जानवरों में गर्मी की शिद्दत को किस तरह से कम किया जा सकता है? क्या सख्त गर्मी के अंदर धूप में जानवर को नहलाना चाहिए या नहीं नहलाना चाहिए? ये जानवर की सेहत के लिए नहलाना ठीक है या जानवर की जान जा सकती है? इस बात में कितनी हकीकत है? जानवरों को गर्मी के अंदर खुराक क्या देनी चाहिए? ऐसा देसी नुस्खा, देसी फार्मूला क्या दें जो कि जानवर की गर्मी का तोड़ हो, गर्मी को कम कर दे? आज की वीडियो में इन तमाम सवालों के जवाब दूंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर नुमान अली और आपकी खिदमत में एक नए सेशन के साथ हाजिर हूं। नाजरीन, आप जानते हैं कि इस वक्त गर्मी अरूज पे है। जो हमारा इलाका है जनूबी पंजाब का, जिसमें लिया, भक्कर, चौक आज़म, फतेहपुर, ये जो एरिया है, इसमें इस वक्त 50 डिग्री सेंटीग्रेड दर्जा हरारत चल रहा है। तो जहां इतनी गर्मी जो है इंसानों के लिए भी बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है, उसमें जो जानवर हैं वो भी बहुत ज़्यादा मुतासर हो रहे हैं। गर्मी के अंदर जानवर क्या अलामात जाहिर करते हैं? जानवर को, जिसे हम कहते हैं कि हीट स्ट्रेस हो गया है, इस हीट स्ट्रेस की अलामात क्या हो सकती हैं? इसके बाद आपको बताऊंगा कि उसका तोड़ क्या है, इस गर्मी को कम किस तरीके से करना है, देसी फार्मूला क्या है, वो आगे चल के शेयर करता हूं। पहले आपको जानवर में हीट स्ट्रेस की अलामत बताता हूं। पहली जो अलामत है वो ये है कि जानवर का जो बॉडी टेम्परेचर है, जो जानवर के जिस्म का दर्जा हरारत है, जिससे हम गोबर वाली जगह पे थर्मामीटर लगाते हैं और चेक करते हैं कि जानवर का बुखार कितना है, वो बढ़ जाएगा। 105 हो जाएगा, 106 हो जाएगा, 7 तक चला जाएगा। दूसरे नंबर पे जानवर अपनी मुंह से रालें टपकाएगा, सांस जरा तेज लेगा, होके भरेगा, ठीक है, आगे पीछे हरकत करेगा, सांस लेते वक्त मूव करेगा, ये अलामत जानवर जाहिर करेगा। इसके बाद जानवर अपना खाना पीना जो है वो कम कर देगा। इसके बाद जानवर अपने जो मिल्क की प्रोडक्शन है, दूध की पैदावार है, वो गर्मी की शिद्दत की वजह से कम कर देगा। इसके बाद जानवर थका थका सा महसूस होगा, सायादार जगह है वहां पे बैठा हुआ है तो बैठा हुआ है, अगर खड़ा हो गया तो जानवर खड़ा हुआ है, पानी बार बार पिएगा, बार बार थोड़ा थोड़ी मकदार में पेशाब करेगा। अच्छा, इसकी वजह से और जानवर किस तरह मुतासर होता है कि एक तो नुकसान हुआ कि जानवर की दूध की पैदावार कम हो गई, दूसरे नंबर पे जानवर हीट पे नहीं आएगा, तीसरे नंबर पे जानवर का नुकसान ये होगा कि अगर हीट पे आता भी है तो जानवर टीका रखवाने के बावजूद, मेल जानवर से क्रॉस कराने के बावजूद जानवर गब्बन नहीं होगा, प्रेग्नेंट नहीं होगा, हामला नहीं होगा। इसके बाद नुकसान क्या हो सकता है कि जो जानवर पहले से प्रेग्नेंट खड़ा हुआ है वो अबार्शन कर सकता है, बच्चा जाया कर सकता है। इस वजह से, इस नुकसान से बचने के लिए अब हमें कौन सी एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी चाहिए ताकि जानवर दूध की पैदावार भी मेंटेन रखे, बराबर रखे, कम ना करे, हीट पे भी आए, और जो प्रेग्नेंट जानवर खड़े हुए हैं वो अबार्शन ना करें। अच्छा, इसकी वजह से एक और अलामत भी आती है कि जो जानवर ज्यादा गर्मी करता है, मुंह से रालें टपकाता है, रालें टपकाने की वजह से जानवर की जो पीएच है जिस्म की वो कम हो जाती है, तेजाबियत हो जाती है, और इस तेजाबियत की वजह से मैदा भी डिस्टर्ब रहता है और जानवर लंगड़ापन भी जाहिर करता है। अब बात करते हैं कि गर्मी को ख़त्म किस तरह से करना है। कुछ बुनियादी ज़रूरियात हैं जानवरों की, जिस तरह सायादार जगह का होना, दूसरे नंबर पे जगह या शेड आपका इस तरह का हो कि हवा क्रास हो, दोनों तरफों से खुला हुआ हो, ये ना हो कि एक तरफ से खुला है, हवा आए आगे बंद हो। ये अगर आपने बंद रखना भी है तो यहाँ पे जालियां लगाएं, यहाँ से काफी जो ईंटें हैं वो निकाल लें, ताकि अगर एक तरफ से हवा आए तो दूसरी तरफ से क्रॉस हो जाए और दूसरी तरफ से भी हवा आए और जानवर को लगे। इससे गर्मी की शिद्दत में कमी होती है। ये बात बहुत आम सी है, लोग नीचे कमेंट भी कर देते हैं कि इतनी सादा सी चीज क्यों बताई है, टाइम वेस्ट कर दिया है। भाई, बहुत सारे लोग जो हैं वो इस गलत प्रैक्टिस को, इस चीज को कर रहे होते हैं इस तरह, हमने खुद देखा है। इस वजह से लोगों को बताना जरूरी है कि दोनों तरफ से जगह जो है वो खुली होनी चाहिए, जगह किसी तरफ से बंद ना हो। अच्छा, तीसरे नंबर पे अगर आप पंखे लगा सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, शावर लगा सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, शावर लगाने चाहिए। पंखे जो हैं जो छत के ऊपर लगे होते हैं डायरेक्ट, वो नहीं होने चाहिए, वो जानवर को बजाय फायदा देने के नुकसान दे रहे होते हैं। ऊपर जो गर्मी, जिस तरह आमतौर पे घरों में पंखे के नीचे बैठते हैं तो पंखा गर्मियों में आग बरसा रहा होता है, तो जानवरों को भी सेम इसी तरह गर्मी लगती है। पंखे जो आपने लगाने, आपने अक्सर डेयरी फार्म में देखे होंगे कि पंखे इस तरह साइड पे ऊपर एक जाली लटकी होती है, यूं पंखा लगा होता है, तो यूं जानवरों को हवा लगती है।
اگر آپ نے پنکھا لگانا ہے تو سائیڈ والا پنکھا لگائیں، چھت والا پنکھا نہ لگائیں، وہ بجائے فائدہ دینے کے جانور کو نقصان دے رہا ہوتا ہے، گرمی آگ برسا رہا ہوتا ہے۔ تیسرے نمبر پہ اگر آپ کے پاس جی آپ نہیں افورڈ کرتے شاور لگانا، تو پھر سوال پوچھا جاتا ہے ہم جو دیہاتوں میں ہماری ڈیری فارمنگ ہے، کچھ جانور جو قلعے پہ باندھے ہوتے ہیں، تو ان کو نہلانا چاہیے یا نہیں نہلوانا چاہیے؟ تو ان کو نہلوانا چاہیے، کیونکہ گرمی کی شدت اسی طرح ہی تو کم ہونی ہے، ہم خود بھی تو گرمی کے اندر نہا رہے ہیں۔ اب کرنا یہ ہے کہ نہانے کے فوراً بعد جانور دھوپ پہ نہ جائے، سایہ دار جگہ پہ رہے، ہوا کراس ہوتی رہے تو مسئلہ نہیں بنے گا۔ ہاں اگر آپ جانور کو دھوپ پہ نہلوا رہے ہیں یا نہلوا کے اس کے بعد جانور کو دھوپ پہ چھوڑ دیتے ہیں تو اس سے لازمی جانور کو نقصان ہوگا، ہیٹ سٹریس کم ہونے کی بجائے زیادہ ہو سکتا ہے۔ تو آپ کوشش یہ کر لیں کہ جس طرح 10-11 بجتے ہیں کہ گرمی ابھی اتنی شدت اختیار نہیں کرتی جتنی 1-2-3 بجے ہوتی ہے، تو 10-11 بجے جانور کو اچھی طرح نہلا دیں، 15-20 منٹ جانور کے اوپر پانی چھوڑیں موٹر کے ذریعے۔ اس کے بعد جب پھر تھوڑا سا ٹھنڈا پیر ہو 5-6 بجے کا ٹائم، تب جانور کو فوراً نہلوا لیں تاکہ جو دن بھر گرمی کا احساس ہے وہ جانور کولنگ کا ایفیکٹ محسوس کر لے۔ اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ اگر گرمیوں میں آپ جانور کو دودھ دھونے سے پہلے ایک بار فریش تازہ دم کر لیں گے نہلوا کے، تب جانور دودھ کی پیداوار بھی کم انشاءاللہ نہیں کرے گا، 1-2 کلو صرف اسی نہلوانے کے ذریعے جانور دودھ جو ہے وہ بڑھا جائے گا۔ اس کے بعد 24 گھنٹے جانور کو تازہ پانی دستیاب ہو، جب جانور کا جی چاہے جانور جا کے پانی پی لے، اور جو پانی کی حوضی ہے وہ سایہ دار جگہ پہ ہو تاکہ پانی گرم نہ ہو۔ اس کے بعد آتے ہیں خوراک پہ، کہ خوراک ایک تو ہم ڈال رہے ہیں یا سائلج ڈال رہے ہیں یا سبز چارہ ڈال رہے ہیں یا سبز چارہ اور توڑی ڈال رہے ہیں یا ہم اس کے ساتھ ونڈا ڈال رہے ہیں، اس طرح کی چیزیں چل رہی ہیں۔ تو اس میں کوشش کرنا ہے جو گرمی کے پہر ہیں اس میں ہم سبز چارہ ہی ڈالیں، جو ٹھنڈے پہر ہیں صبح کے وقت یا پھر شام کے وقت، تو اس وقت ہم جو زیادہ انرجی والی، زیادہ قوت والی، زیادہ طاقت والی خوراک ہے، ونڈا ہو گیا، چوکر، کھل، دالا، یہ جو چیزیں ہیں یہ ٹھنڈے پہر ڈالیں۔ 60% جو خوراک ہے وہ کوشش کریں کہ ٹھنڈے پہر ہو، 40% جو خوراک ہے وہ آپ گرمی کے پہر ڈالیں، اور گرمی کے پہر میں آپ سبز چارہ ڈالیں۔ رات کے اوقات میں لائٹیں آن رکھیں، روشنی آن رکھیں تاکہ جانور خوراک کو دیکھیں اور جانور خوراک کھا سکیں۔ اس کے بعد ونڈے کے ساتھ ساتھ آپ جو کا جو آٹا ہے وہ جانوروں کو لازمی دیں، ہر 100 کلو ونڈے کے پیچھے 25 کلو آپ جو کا آٹا ایڈ کر دیں۔ اس کا کولنگ ایفیکٹ ہے، جانوروں کو یہ راحت محسوس کرواتا ہے۔ اس کے بعد جو ہے گلوکوز کا استعمال، منرلز کا استعمال اور ٹاکسن بائنڈر کا استعمال، یہ بھی گرمیوں کے اندر لازمی کروائیں، اس سے جانوروں کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اب آتے ہیں اس فارمولے کی طرف جو کہ آپ نے استعمال کرنا ہے۔ فارمولہ پہلے بھی میں نے شیئر کیا، لیکن لوگوں نے کہا جی بہت زیادہ مہنگا فارمولہ ہے۔ بھائی جتنی مقدار ہے اس کی بہت مختصر ہے، جانور آپ کا لاکھوں میں ہے، قیمتی ہے، یہ پیسے بالکل معنی نہیں رکھتے۔ بیسن ہے جی صرف 100 گرام، شکر ہے جی صرف 200 گرام، تخم ملنگا ہے جی 100 گرام، گلوکوز ہے جی 50 گرام۔ یہ 4 چیزیں آپ نے ایک ڈوز ہے، یہ جانور کی ایک خوراک ہے، 5 سے 6 لیٹر پانی کے اندر حل کرنی ہے، مکس کرنی ہے اور جانور کو پلا دینی ہے۔ اگر آپ کا جانور قیمتی ہے، اچھی پروڈکشن دینے والا ہے، لیکن ہیٹ سٹریس کی وجہ سے پیداوار کم کر ہے، تب آپ یہ فارمولہ جو ہے آزمودہ ہے، کوئی اتنا زیادہ مہنگا نہیں ہے، آپ کے جانور زیادہ قیمتی ہے، آپ کی جو پیداوار ہے وہ زیادہ قیمتی ہے، آپ یہ فارمولہ اپنے جانوروں کو استعمال کروائیں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ انفارمیشن سے بھرپور ویڈیو کو شیئر لازمی کیا کریں تاکہ ہمارا پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے اور زیادہ سے زیادہ لوگ فائدہ اٹھا سکیں۔ بہت شکریہ۔